घर बेचकर गरीब कब तक ब्याहेगा बेटियां, कब तक ये जहेज यूं ही खाएगा बेटियां। ऐसा ही चलन समाज में रहा तो एक दिन फिर से बाप जिंदा दफनाएगा बेटियां। मर्द अगर सच्ची मोहब्बत कर ले तो ना वो किसी और औरत की तरफ देखता है और ना ही किसी गैर मर्द की नज़रें अपनी इज्जत पर पड़ने देता है। जब किसी के लिए आपका होना और ना होना बराबर हो तो उसको अपने होने का बार बार एहसास दिलाते रहना बेमानी है। राब्ते इतने ही रखो जितने तकलीफ़ ना दें। इंसान सोचता तो बहुत कुछ है और करना भी बहुत कुछ चाहता है, मगर आहिस्ता आहिस्ता उसकी ज़िंदगी के मानी बदल जाते हैं और इंसान वो करने लगता है जो उसने ना कभी सोचा होता है और ना कभी चाहा होता है। यकीन करो मैं थक गया हूँ तुम्हारी लापरवाही सहते सहते, इसलिए मैं मोहब्बत से मुकर रहा हूँ। बस बहुत हुआ ये तमाशाए मोहब्बत, उठाओ ये दिल, ये जज्बाते नकारा और चलते बनो। ऐसा क्यों होता है कि जब हम किसी से नया नया ताल्लुक़ बनाते हैं तो दिन रात राब्ते में रहते हैं, लम्हे भर लम्हे की खबर एक दूसरे को देते रहते हैं, मगर फिर राब्ते होने ना होने के बराबर रह जाते हैं। फिर बात करने का भी मूड नहीं होता और फिर एक वक्त ऐसा भी आता है कि ताल्लुक़ ही ख़त्म हो जाता है। इस्लाम इससे बढ़ के औरत को क्या मकाम दे सकता है कि सफ़ाए मरवा के दरमियान हज़रत हाजरा की दौड़ को क़यामत तक के लिए इबादत का हिस्सा बना दिया। कभी कभी अच्छी चीज़ें खो जाती हैं ताकि हमें बेहतर चीज़ें मिल सकें। हमेशा अल्लाह ताला पर यकीन रखो और उसके शुक्र गुज़ार बने रहो। ज़बरदस्ती जब हूरें बिठा दी जाती हैं डोली में, जनाजे उनको कहते हैं, बारातें वो नहीं होती। जब इंसान किसी ऐसे शख्स से बिछड़ रहा हो जिसके साथ गुजारे लम्हे ख्वाब की तरह रूह में सिले हों, जिसकी हर बात पर दिल अलग सी तान पर धड़कता हो, तो ये बिछड़ना क़यामत का आलम होता है। जब इंसान को अपनी सांसें ही अपनी अज़ियत लगती हैं। दुनिया की कोई चीज़ इतनी शफाफ नहीं जितना शफाफ वो दिल है जिस पर अल्लाह ताला की मोहब्बत काबिज़ है। जो खुशियाँ लोगों को मिलें वो आपको नहीं मिली, लेकिन जो गम लोगों को मिले वो भी तो आपको नहीं मिले। मुआजना बेसुकूनी का सबब बनता है और शुक्र में ही बरकत और सुकून है। ज़िंदगी आजमाइश बन गई, दुआएं कबूल नहीं होती। पूछा नमाज़ फजर पढ़ते हो? बोला आँख नहीं खुलती। ज़िंदगी में कुछ पल ऐसे आते हैं जिन्हें हम चाहकर भी अपनी याददाश्त से नहीं मिटा सकते। मुझे इख्तलाफ है उन लोगों से जो कहते हैं कि वक्त हर ज़ख्म को भर देता है। कब्रिस्तान ऐसे नौजवानों से भरे हुए हैं जो बुढ़ापे में तौबा करने के ख्वाहिशमंद थे। ऐ परवरदिगार, हमें भी उन लोगों में शामिल फरमा जिन्हें तू हदायत फरमाता है, और वो जो सिराते मुस्तकीम पर चलते हैं, जो तौबा करते हैं और जिनकी तू तौबा कबूल करता है, जो तेरा शुक्र अदा करते हैं और जिन पर तू अपना ख़ास करम करता है। कभी आंसू कभी सजदे, हज़ारों कोशिशें, लेकिन जो हक़ में नहीं बेहतर वो रोने से कहाँ मिलता है। जब दर्द बढ़ने लगे या कुछ भी समझ में ना आए तो अपने रब की तरफ चले जाओ, क्योंकि दिलों का सुकून तो सिर्फ उसी की याद में है। तुम चाहे किसी से कितनी भी मोहब्बत कर लो, जिस दिन उसे तुमसे बेहतर इंसान मिल गया वो तुम्हें छोड़ देगा। रास्ता बदल लेना चाहिए। जब आंखों के पीछे नमी, मजबूत लफ्ज़ों के पीछे टूटा लहजा कोई ना समझ सके। दरख्त से गिरने वाला कोई पत्ता ऐसा नहीं जिसका उसे इल्म ना हो, तो फिर वो आंसू जो तेरी आंख से टपका, वो दर्द जिसने तेरे दिल को बेकुल कर दिया, क्या उस 70 माओं से बढ़कर मोहब्बत करने वाले को इसकी खबर नहीं? इत्मीनान रख, उसके यहाँ देर है, अंधेर नहीं। कोई तुम्हारे साथ जितना भी मुखलिस क्यों ना हो, तुम अपनी परेशानी का जिक्र सिर्फ अल्लाह ताला के सिवा किसी से ना करो। बचपन में जहाँ चाहे रो लेते थे, जहाँ चाहे हंस लेते थे, अब हंसने के लिए
تمیز اور رونے کے لیے تنہائی چاہیے۔ کچھ بیٹیاں باپ کے گھر شہزادیاں اور شوہر کے گھر رانیاں ہوتی ہیں، کیونکہ سارے مرد ایک جیسے نہیں ہوتے۔ اور پھر جب انسان اللہ تعالیٰ کے دائروں کو توڑ کر خاک کے پتلے کے پیچھے بھاگتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ اسے تھکا دیتا ہے۔ عمر کی اونچائیوں پر چڑھتا ہوا انسان یہ بات بھول جاتا ہے کہ وہ در حقیقت زینہ در زینہ 2 گز زمین میں اتر رہا ہے۔ مجھے اس شخص سے کچھ کہنا تھا، بلکہ بہت کچھ کہنا تھا، لیکن پھر یاد آیا وہ شخص تو مجھ سے بیزار ہے۔ بھلے وہ میری دنیا ہے، محبت ہے، میرا عشق ہے، میرا جنوں ہے، پر میں تو اس کی کچھ بھی نہیں، میں تو اس کی زندگی میں ہوں ہی نہیں۔ اس نے تو فقط وقت گزاری کی اور میں نے اس کا یقین کر لیا۔ پاگل ہو گیا تھا اس کی محبت میں، جس نے مجھے صرف اپنا وقت گزارنے کے لیے بات کی۔ بہت عجیب دنیا ہے، یہاں جھوٹ نہیں، سچ بولنے سے رشتے ٹوٹ جاتے ہیں۔ کبھی مجھے بہت دکھ تھا کہ میرے اتنی زیادہ محبت کرنے کے باوجود وہ مجھے بالکل تنہا چھوڑ گیا، مگر شاید اللہ تعالیٰ جو کرتا ہے اس میں کچھ نہ کچھ بہتری ہوتی ہے کہ اب مجھے اس سے کوئی شکوہ نہیں، نہ ہی میری زندگی پر وہ اثر انداز ہوتا ہے۔ میں نے اپنی روح اور اپنے وجود پر سے اس کا حق اٹھتے محسوس کیا ہے، اور ایک غائبانہ آواز محسوس کی ہے، جیسے اللہ تعالیٰ مجھ سے کہہ رہا ہو کہ جاؤ، تمہیں ہم نے تمہارا سکون بخش دیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، لوگوں کو ایسے معاف کرو جیسے تم اپنے رب سے امید رکھتے ہو کہ وہ تمہیں معاف کر دے۔ تمہیں یاد تو ہوگا جب تم بکھر سے گئے تھے اور پال رکھے تھے کسی اور کے روگ، تو میں نے وحشتوں کو تیری کہکوں میں بدلا تھا۔ ہاں، میں وہی ہوں۔ مرد برے نہیں ہوتے، وہ تو سائبان ہوتے ہیں، اور یاد رکھنا، سائبان کو سب سے زیادہ دھوپ برداشت کرنی پڑتی ہے۔ میرے پاس مددگار تو کیا، کوئی مدد کا وعدہ کرنے والا بھی نہ تھا۔ پھر میں نے قرآن کھول کر دیکھا تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہر تنگی کے بعد آسانی ہے۔ سلامت رہیں محبتیں سب کی، خدا کسی کو کسی سے جدا نہ کرے۔ دکھ میں لپٹے ہوئے لوگ دعائیں بھی بڑی کمال کی دیتے ہیں۔ تم اس شخص کا درد نہیں جان سکتے جس نے رب کے سامنے ہاتھ پھیلا کر اپنے دل اور دماغ سے کسی کو بھول جانے کی دعا کی ہو۔ پاک دامن رہو، تمہاری عورتیں پاک دامن رہیں گی۔ بے شک زنا قرض ہے، اگر تو نے یہ قرض لیا تو ادائیگی تیرے گھر والے، ماں، بہن، بیوی یا بیٹی سے ہوگی۔ اے ابن آدم، اگر عقل مند ہو تو سمجھ لو جو زنا کرتا ہے وہ اپنے گھر کی طرف راستہ دیتا ہے۔ وقتی ہار یا کسی غم تکلیف میں اللہ سے شکوہ کبھی مت کرنا، کیونکہ جو وہ جانتا ہے وہ تم نہیں جانتے۔ باپ کا ہاتھ پکڑ کر رکھو، کسی کے پیر پکڑنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ چلنے والے 2 پیروں میں کتنا فرق ہے، ایک آگے اور ایک پیچھے، مگر نہ تو آگے والے کو غرور اور نہ پیچھے والے کی توہین، کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ پل بھر میں یہ بدلنے والا ہے، اور اسی کو زندگی کہتے ہیں۔ کچھ لوگ غلط ثابت ہونے پر معافی نہیں مانگیں گے، بلکہ رابطہ توڑ لیں گے۔ ذکر الہی جب دل کی دھڑکن اور خون کا حصہ بنتا ہے تو سارا بدن خود بخود اصلاح کی طرف چل پڑتا ہے۔ پھر کچھ یوں ہوا کہ جس میں رب کی مرضی تھی بس اسی میں میری بھلائی تھی۔ اپنے آپ سے اتنی تو محبت ہونی چاہیے کہ بندہ اپنے آپ کو دوزخ سے نکال کر جنت میں لے جائے۔ جنت کی 120 صفیں ہوں گی، ان میں سے 80 صفیں میری امت کی ہوں گی۔ انسان کا مقدر اتنی بار بدلتا ہے جتنی بار وہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہے۔